एक ऐसा गहरा अंधेरा और जुल्मत भरा जमाना था जब पूरी दुनिया पर शिर्क, कुफ्र और फितनों की घप अंधेरी रात छाई हुई थी। लोगों ने अपने असल खुदा को बिल्कुल भूलकर पत्थर के बने हुए बुतों को अपना रब बना लिया था। वो उन बुतों के आगे सर झुकाते, रो रो कर सजदे करते, उन्हें पुकारते और उनसे अपनी हर जरूरत, बारिश, औलाद, सेहत, दौलत और हिफाजत मांगते थे। दुनिया में गुनाह और नाफरमानी का सिलसिला इतना बढ़ चुका था कि इंसानियत खतरे में पड़ चुकी थी। लोगों के दिलों में अल्लाह का खौफ नाम को भी बाकी नहीं रहा था। हर तरफ बेराह रवी, जुल्म और शिर्क फैला हुआ था। इसी इब्तिदाई और बहुत ही परेशान कुन जमाने में जब पूरी दुनिया शिर्क की अंधेरियों में डूबी हुई थी, अल्लाह ताला ने अपने एक प्यारे और नेक बंदे हजरत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर भेजा ताकि वो लोगों को सही रास्ता दिखा सकें। ये वो वक्त था जब इंसानी तारीख का सबसे बड़ा और सबसे दर्दनाक तूफान आने वाला था। तारीख़ इंसानी में चंद ऐसे नाम हैं जो न सिर्फ पैगंबरों के तौर पर बल्कि सब्र जमील और इस्तकामत की जिंदा मिसाल के तौर पर याद किए जाते हैं। इन्हीं में से एक मरकज़ी किरदार हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का है। कुरान मजीद में आपका जिक्र नूह के नाम से 43 मरतबा आया है, जो किसी भी दीगर नबी के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है। ये कसरत ज़िक्र इस बात की गमाज़ी करती है कि आपकी ज़िंदगी महज एक वाक़या नहीं बल्कि इंसानियत के लिए एक मुकम्मल गर्स हयात है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक ऐसी कौम की हिदायत के लिए मबूस फरमाया जो बुत परस्ती, जुल्म और अखलाकी गिरावट की इंतहा पर थी। आपकी दावत का दौर तकरीबन 950 साल तक मुहित रहा, जो किसी भी नबी की दावती मुद्दत में सबसे तवील माना जाता है। ये कहानी सिर्फ एक तूफान की नहीं बल्कि ईमान और कुफ्र, हक़ व बातिल और आखिरकार अल्लाह की रहमत और अदल के दरमियान होने वाले अजीम तसादुम की दास्तान है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से पहले की दुनिया में लोग इब्तिदाई तौर पर तौहीद परस्त थे, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ शैतान ने उन्हें गुमराह कर दिया। इस दौर में 5 बड़े नेक लोग गुजरे थे जिनके नाम वद, सुआ, यागूस, यागूक और नसर थे। जब ये नेक लोग फौत हुए तो शैतान ने लोगों के दिलों में ये वसवसा डाला कि इनकी यादगार के तौर पर इनके मुजस्समे बनाओ ताकि उन्हें देखकर तुम्हें इबादत का जज्बा पैदा हो। इब्तिदा में लोगों ने सिर्फ एहतराम में मुजस्समे बनाए, लेकिन अगली नस्लें आते ही शैतान ने उन्हें बहका दिया कि ये मुजस्समे ही दरअसल माबूद हैं जो नफ़ा और नुकसान का इख्तियार रखते हैं। यूं पूरी कौम शिर्क की दलदल में फंस गई। अमीर तबका ताकतवर हो गया और गरीबों पर जुल्म करने लगा। मुआशरे में इंसाफ खत्म हो चुका था और लोग अपनी ख्वाहिशात के गुलाम बन चुके थे। ऐसे ही तारीक माहौल में अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। आपने अपनी कौम को नरमी और हिकमत के साथ एक अल्लाह की इबादत की दावत दी। आपका पैगाम वाज़े था, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। आपने उन्हें क़यामत के दिन के हिसाब किताब से डराया और अल्लाह की नेमतों की याद दिलाई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत का अंदाज इंतहाई शफीक था। आप रात और दिन छुपकर और खुलकर दोनों तरह से लोगों को समझाते रहे। आपका मकसद सिर्फ अपना फ़र्ज़ अदा करना नहीं था, बल्कि आप चाहते थे कि आपकी कौम गुमराही के अंधेरों से निकलकर नूर हिदायत में आ जाए। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने दावत दी तो कौम के सरदार और अमीर लोग सख्त बरहम हुए। उन्हें खौफ था कि अगर आम लोग इस्लाम कबूल कर लेंगे तो उनकी ताकत और रसूख ख़त्म हो जाएगा। उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। उनका एतराज़ ख़ास तौर पर यह था कि आपके पैरोकार गरीब, कमज़ोर और मामूली लोग हैं। सरदारों ने कहा कि हम उन्हीं लोगों पर ईमान लाएं जो हमारे मुआशरे में हैसियत नहीं रखते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मेरा काम सिर्फ पैगाम पहुँचाना है, फ़ैसला करना अल्लाह का काम है। मैं उन लोगों को नहीं निकाल सकता जो ईमान ला चुके हैं, चाहे वो अमीर हों या गरीब। कुरान मजीद सूरतुल अनकबूत में इरशाद है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम में 950 साल तक रहे। ये मुद्दत हैरत अंगेज़ है। इतने लंबे अरसे तक मुसलसल मुज़ाहमत, मजाक, मारपीट और तकालीफ बर्दाश्त करना किसी मामूली इंसान के बस की बात नहीं। लोग आपका मजाक उड़ाते, आप पर कीचड़ फेंकते, आपको पागल करार देते। बाज़ रिवायात के मुताबिक आपको मारा पीटा जाता, हत्ता कि आप बेहोश हो जाते। लेकिन हर बार होश में आने के बाद आप दोबारा खड़े होते और इसी जोश व जज्बे के साथ दावत देते। आपका सब्र पहाड़ों को भी शर्मा देने वाला था। आपने कभी बद्दुआ नहीं दी, बल्कि हमेशा अल्लाह से अपने लोगों की हिदायत की दुआ मांगते रहे। जब सदियां गुजर गईं और सिर्फ चंद सौ लोग तकरीबन 80 से 120 के दरमियान ईमान लाए, जबकि बाकी पूरी कौम जिद पर अड़ी रही,
تو حضرت نوح علیہ السلام کو احساس ہوا کہ اب ان لوگوں کے دل بدلنے والے نہیں ہیں۔ انہوں نے دیکھا کہ نئی نسلیں بھی اسی کفر اور شرک پر پلی بڑھ رہی ہیں۔ تب آپ نے اللہ کے سامنے اپنی عاجزی پیش کی اور فرمایا، اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو رات اور دن دعوت دی، لیکن میری دعوت نے ان کے فرار میں ہی اضافہ کیا ہے۔ اے میرے رب، زمین پر کافروں میں سے کسی کو زندہ مت چھوڑنا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور فیصلہ صادر کر دیا کہ ظالم قوم کو نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ ایک عظیم کشتی آرک تعمیر کریں۔ یہ حکم ایک ایسی جگہ پر تھا جہاں کوئی سمندر یا بڑا دریا نہیں تھا، بلکہ خشک زمین تھی۔ قوم کے لوگ جب آپ کو کشتی بناتے دیکھتے تو زور زور سے ہنستے اور تمسخر کرتے۔ وہ کہتے، اے نوح، تم پہلے نبی بنے اور اب نجار یعنی بڑھئی بن گئے ہو، اس خشک زمین پر کشتی کیوں بنا رہے ہو؟ حضرت نوح علیہ السلام خاموشی سے اپنا کام کرتے رہے اور جواب دیتے، تم ابھی ہنس رہے ہو، لیکن عنقریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس پر عذاب نازل ہوتا ہے اور کس پر مستقل عذاب آتا ہے۔ کشتی کی تعمیر مکمل ہونے کے بعد اللہ کا حکم آیا کہ ہر قسم کے جانوروں کے ایک جوڑے نر اور مادہ کو کشتی میں سوار کرو تاکہ نسل انسانی اور حیوانی قائم رہ سکے۔ نیز جو لوگ ایمان لا چکے تھے وہ بھی کشتی میں سوار ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نشانی یہ تھی کہ تنور، ایک خاص چولہا یا زمین کا منہ سے پانی ابلنے لگے گا۔ جب تنور سے پانی نکلا تو حضرت نوح علیہ السلام نے مومنوں کو سوار ہونے کا اشارہ کیا۔ اسی لمحے آسمان کے دروازے کھل گئے اور زمین کے چشمے پھوٹ پڑے۔ قرآن میں اسے ماء مسجون، رکا ہوا پانی جو زور سے نکلا، کہا گیا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے پانی کی سطح بلند ہوتی گئی، پہاڑوں کی چوٹیاں بھی پانی میں ڈوب گئیں۔ یہ کوئی معمولی بارش نہیں تھی، بلکہ ایک عالمگیر طوفان تھا جس نے پوری کائنات کے نقشے کو بدل کر رکھ دیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا، جس کا نام کنعان یا یام بتایا جاتا ہے، ایمان نہیں لایا تھا۔ طوفان کے وقت وہ بھیڑ میں تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اسے پکارا، بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جا اور کافروں کے ساتھ نہ رہ۔ بیٹے نے تکبر سے جواب دیا، میں ایک پہاڑ پر پناہ لے لوں گا، وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا، آج اللہ کے حکم سے کوئی چیز بچانے والی نہیں سوائے اس کے جس پر اللہ رحم کرے۔ اتنے میں ایک اونچی لہر آئی اور بیٹا ان لوگوں کے ساتھ ڈوب گیا جو کفر میں مبتلا تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا دل ٹوٹ گیا، لیکن اللہ نے انہیں تسلی دی کہ وہ آپ کا بیٹا نہیں رہا، کیونکہ اس نے کفر کا راستہ اختیار کیا تھا۔ طوفان کئی دنوں تک جاری رہا۔ آخرکار اللہ کا حکم ہوا کہ اے زمین اپنا پانی نگل لے اور اے آسمان رک جا۔ پانی سکڑنے لگا اور معاملہ طے پایا۔ کشتی کوہ جودی موجودہ دور میں ترکی یا عراق کے سرحدی علاقے میں مانا جاتا ہے پر جا کر ٹھہر گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے نوح سلامتی کے ساتھ اتر جا، تجھ پر اور تجھ سے پہلے کی امتوں پر ہماری برکتیں ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی محفوظ باہر نکل آئے۔ کافر قوم مکمل طور پر ختم ہو چکی تھی۔ یہ نئی دنیا کا آغاز تھا جہاں توحید کا بیرق دوبارہ لہرایا گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد سے ہی بعد میں انسانیت کی نئی شاخیں پھیلی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی داستان ہمیں چند اہم سبق دیتی ہے جو آج کے دور میں بھی اتنے ہی موزوں ہیں جتنے اس وقت تھے۔ صبر کی انتہا، کامیابی کا دار و مدار نتائج پر نہیں بلکہ کوشش اور استقامت پر ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک ہار نہیں مانی۔ حق کی حمایت، سچائی اکثر اقلیت میں ہوتی ہے جبکہ باطل کے پاس شور اور تعداد ہوتی ہے، لیکن انجام کار حق ہی غالب آتا ہے۔ اللہ پر توکل، جب تمام اسباب ختم ہو جائیں تب بھی اللہ کی مدد حاضر ہوتی ہے۔ کشتی کا خشک زمین پر بننا اور پھر پانی میں تیرنا اللہ کی قدرت کی علامت ہے۔ رشتوں سے بالا تر ایمان، حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ڈوب گیا، جو یہ درس دیتا ہے کہ ایمان اور کفر کے معاملے میں خون کے رشتے کوئی قیمت نہیں رکھتے، نجات صرف ایمان اور تقوی سے ملتی ہے۔ آج جب ہم دنیا کے فسادات، ظلم اور بے راہ روی کو دیکھتے ہیں تو حضرت نوح علیہ السلام کی یاد ہمیں امید دلاتی ہے کہ برائی چاہے کتنی ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ کا نظام عدل اسے مٹا کر رکھ دیتا ہے۔ ان کی کشتی محض لکڑی کا ڈھانچہ نہیں بلکہ نجات کی علامت ہے جو ہر اس شخص کے لیے موجود ہے جو سچائی کا ساتھ دیتا ہے۔ والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔